अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस एपिसोड में आप देखेंगे कि धमाके के बाद उस्मान साहब फ़ौरन अपने सिपाहियों के पास आ जाते हैं। जब वो इनके करीब पहुंचते हैं तो देखते हैं कि सब मलबे के तले दब चुके थे। उस्मान कहता है, मैं आ गया हूँ, हिम्मत करो सिपाहियों। फिर उस्मान सिपाहियों के ऊपर से मलबा हटाने लग जाता है। जब उस्मान देखता है कि उसके सिपाही सब जिंदा है तो वो बहुत खुश हो जाता है और कहता है, या अल्लाह तेरा शुक्र है कि ये सब ठीक है। गार के बाहर ओलूफ अपने आदमियों के साथ मौजूद था और कह रहा था, मैं तुम्हारी लाश को कुओं के सामने डालूंगा उस्मान, लेकिन ये गार ही तुम्हारी कब्र बन गई। इसी दौरान ओलूफ का आदमी वहां पर आता है और कहता है, हमने चारों तरफ छानबीन कर ली, गार से निकलने का कोई और रास्ता नहीं है। ये सुनकर ओलूफ कहता है, मैंने अपने भाई का इंतकाम ले लिया है। फिर वो खंजर निकालता है और कहता है, इस खंजर से मैं तुम्हारा दिल चीरता उस्मान, लेकिन अब मैं इसे तुम्हारी कब्र पर लटकाऊंगा। ये कहकर वो उस खंजर को उस कार में फेंक देता है। जिसके बाद वो अपने सिपाहियों से मुखातिब होकर कहता है, जब हमारा दुश्मन अपना लीडर खो देता है तो हम क्या करते हैं? ये सुनकर उसका आदमी कहता है, तो हम उसकी सरजमीन पर हमला कर देते हैं और उसके सिपाहियों को मार देते हैं। दूसरा आदमी कहता है, हम उसकी पूरी सरजमीन को अपना गुलाम बना देते हैं। ये सुनकर ओलूफ कहता है, चूंकि उस्मान मर चुका है तो अब हम येनी शेर से इंतकाम लेंगे, लेकिन पहले हमें ये यकीनी बनाना होगा कि ये सब मर गए हैं। इसीलिए हम में से कुछ लोग इस गार के करीब रहेंगे। उनका बचना नामुमकिन है, लेकिन कोई भी बाहर आए तो उसे मार डालो। ये सुनकर उसका एक आदमी कहता है, उस्मान तो मर चुका है, हम अपने सिपाहियों को क्यों यहाँ पर छोड़ कर जाएं? ये सुनकर उलूफ कहता है, हमें उसकी मौत को यकीनी बनाना होगा ताकि हमारी फतह के दरमियान कोई भी हाइल ना हो, और जो हम अपने आदमी यहाँ पर छोड़ कर जाएंगे वो इनके लिए नहीं होंगे, ये उनके लिए होंगे जो उन्हें बचाने के लिए यहाँ आएंगे। ये कहकर वो अपने आदमियों के साथ वहां से चला जाता है। अंदर उस्मान मुसलसल मलबा हटा रहा था और अपने सिपाहियों को बचाने की कोशिश कर रहा था। काफी देर कोशिश करने के बाद उस्मान अपने सिपाहियों को मलबे से निकालने में कामयाब हो जाता है। उस्मान कहता है, हिम्मत करो सिपाहियों, मौत हमें नहीं मार सकती, हमारा मकसद हमें जिंदा रखेगा। निकलने का रास्ता बंद हो चुका है, लेकिन जरूर कोई न कोई दूसरा रास्ता होगा। दूसरी जानब एक तैमूर मलहून और बाला खातून के पास आ जाता है। मलहून खातून पूछती है, क्या कोई खबर मिली? एक तैमूर कहता है, कोई खबर नहीं, अब तक उस्मान साहब को यहाँ होना चाहिए था। क्या उस्मान साहब को फंसाने के लिए उन्होंने कोनूर का इस्तेमाल तो नहीं किया? ये सुनकर सब लोग परेशान हो जाते हैं। बाला खातून कहती है, सिपाहियों को तैयार करो, हम उस्मान साहब की तलाश में जाएंगे। ये सुनकर एक तैमूर वहां से चला जाता है। यहाँ उस्मान मुसलसल गार से निकलने का रास्ता तलाश कर रहा होता है और पत्थर हटाते हुए कह रहा था, हिम्मत करो उस्मान, हम यहाँ पर नहीं रुकेंगे, तुम पहले भी इस तरह के मुश्किलात में फंसे हो। इसके बाद वो अपने माजी के कुछ ख्यालात देखता है और फिर कहता है, अपने सिपाहियों के लिए, अपने बच्चों के लिए और एक रियासत के लिए हिम्मत करो उस्मान। यहाँ बाई सिंगूर और एक और सिपाही कोनूर इल्म के पास आते हैं। फिर बाई सिंगूर अपना खंजर निकालता है और उसे आग में रखता है। फिर वो कोनूर को पानी पिलाता है। पानी पिलाने के बाद वो कोनूर का खंजर निकालता है। फिर वो उस गर्म खंजर को उठाकर कोनूर के जख्मों पर रखता है। उस्मान मुसलसल रास्ता बनाने की कोशिश कर रहा था। इसी दौरान बुरहान और जेर कोताई भी उसके पास आ जाते हैं। बुरहान कहता है, हम आपको अकेला नहीं छोड़ेंगे सरदार। अगले दिन मलून खातून बाला खातून से कहती है, हर जगह तलाश करो बाला, किसी तरह से भी उस्मान साहब को तलाश करो। बाला कहती है, हम पूरी कोशिश करेंगे और उस्मान साहब को वापस लेकर आएंगे, तुम फिक्र ना करो। फिर मलहून खातून कहती है, जिसने उस्मान साहब के लिए जाल बिछाया है वो मजीद और भी जाले बिछा सकता है, इसलिए तुम लोग मोहतात रहना, दुश्मन बहुत ही नज़दीक है। ये सुनकर अलाउद्दीन कहता है, अगर बाबा के साथ कुछ हो गया तो हम क्या करेंगे? ये सुनकर मलहून खातून कहती है, तो हम वो करेंगे जो उस्मान साहब करते। बाला कहती है, हम मुश्किल में हैं, लेकिन हमें मजबूत बनना होगा, हमें उम्मीद नहीं खोनी चाहिए, हम उस्मान साहब के यकीन को जिंदा रखेंगे। फिर मलहून खातून एक तैमूर से कहती है, येनी शहर में सिपाहियों की तादाद बढ़ा दो, जहाँ 2 सिपाही हैं वहाँ पर 5 कर दो, हम दुश्मनों को अंदर घुसने नहीं देंगे, तमाम सरदारान को खबर कर दो, हम एक दीवान मुनक्किद करने जा रहे हैं। अगर उस्मान साहब यहाँ मौजूद नहीं है तो उनका बेटा मौजूद है, काराजा हिसार का हाकिम सरदार ओरहान। ये सुनकर ओरहान कहता है, आप सही कह रही है वालदा। मलहून कहती है, दीवान में उस्मान साहब की जगह तुम लोगे। फिर वो बाला से कहती है, क्या आपको कोई एतराज़ है
جس پر بالا کہتی ہے اس بوجھ کو اٹھانے کے لیے اورحان کے کندھے مضبوط ہے، مجھے اس پر کوئی اعتراض نہیں۔ پھر ملعون خاتون علاؤدین سے کہتی ہے تم اس کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہو علاؤدین؟ علاؤدین کہتا ہے اگر یہ عثمان صاحب کا حکم ہے تو ٹھیک ہے۔ اورحان کہتا ہے عثمان صاحب کا حکم میرا حکم ہے۔ ملعون خاتون کہتی ہے تو اب دیوان کی سربراہی تم کرو گے۔ اسی دوران فریق بھی وہاں پر آ جاتی ہے۔ ملعون خاتون کہہ رہی تھی ہر چیز اسی طرح ہوگی جس طرح عثمان صاحب کی موجودگی میں ہوتی تھی۔ وہ کہتی ہے بالا اچھی خبر کے ساتھ لوٹنا، یہ کہہ کر بالا خاتون سے گلے ملتی ہے۔ پھر بالا اپنے گھوڑے پر روانہ ہو جاتی ہے۔ ان کے جانے کے بعد فریق ملعون خاتون کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے آپ نے جو کپڑے منگوائے تھے وہ میں لے کر آئی ہوں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ مناسب وقت نہیں ہے۔ یہ سن کر ملعون خاتون کہتی ہے نہیں، تم بالکل ٹھیک وقت پر آئی ہو، سپاہی تمہیں اس کی ادائیگی کر دیں گے، لیکن تم اپنی دکان پر رہنا، غائب مت ہو جانا، میں تم سے ملنے آؤں گی۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ دوسری جانب اولوف اپنے ساتھیوں کے ساتھ مسلسل آگے بڑھ رہا تھا۔ اسی دوران کانتا کوزینوس اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس کے سامنے آ جاتا ہے۔ اولوف کہتا ہے کانتا کوزینوس تم نے بہت دیر کر دی۔ کانتا کوزینوس کہتا ہے میں کبھی دیر نہیں کرتا، چلو مجھے بتاؤ۔ جس کے بعد اولوف کہتا ہے میں نے عثمان کو زندہ ہی دفن کر دیا، اس وقت وہ جہنم میں پہنچ گیا ہوگا، اب باقی ترکوں کی باری ہے۔ یہ سن کر کانتا کوزینوس کہتا ہے وہ مر گیا، لیکن کیسے؟ اولوف کہتا ہے اس غدار سارسکے کو بچانے کے لیے عثمان غار میں آیا تھا، میں نے اس غار کو تباہ کر دیا۔ کانتا کوزینوس کہتا ہے اولوف عثمان شیطان کی طرح خوش قسمت ہے۔ یہ سن کر اولوف کہتا ہے اگر شیطان بھی عثمان بن کر آ جائے تو بھی وہ ان پتھروں سے باہر نہیں نکل سکتا، تم بے فکر ہو جاؤ، وہ چوہوں کی موت مر چکا ہے، کسی کو اس کی لاش تک بھی نہیں ملے گی، اور میں اپنی سپاہی بھی اس کے اطراف چھوڑ آیا ہوں۔ یہ سن کر کانتا کوزینوس بہت خوش ہو جاتا ہے اور کہتا ہے آخر کار عثمان کا خاتمہ ہو گیا جس کا وہ مستحق تھا، اب ہم وہ حاصل کریں گے جس کے ہم مستحق ہیں، ینیشیر، کاراجہ حصار اور وہ تمام سرزمینیں جو ہم سے منسلک ہے، ہم اسے واپس حاصل کریں گے۔ اولوف کہتا ہے عثمان کی غیر موجودگی میں ہم جنگ کا آغاز کریں گے، اب ان کے پاس اتنی طاقت نہیں کہ وہ خود کو بچا سکے۔ کانتا کوزینوس کہتا ہے جس فوج کا کوئی لیڈر ہی نہیں ہوتا وہ پہلے ہی جنگ ہار چکی ہوتی ہے، اب مجھے بتاؤ کہ اوفیلیا کا کیا ہوا؟ اولوف کہتا ہے اس کی لاش کو میں نے شہنشاہ کی طرف بھیج دیا۔ یہ سن کر کانتا کوزینوس بہت خوش ہو جاتا ہے اور کہتا ہے بہت خوب، چلو اب چلتے ہیں اور ترکوں کا خاتمہ کرتے ہیں اور ینی شہر کو تباہ کرتے ہیں۔ یہاں ملعون خاتون اورحان کو تیار کر رہی تھی اور اس سے کہہ رہی تھی اورحان احتیاط کرنا، وہ تمہاری طاقت کو پرکھیں گے۔ اورحان کہتا ہے آپ بے فکر ہو جائے والدہ، میں کاراجہ حصار میں سرداروں کے ساتھ بیٹھ چکا ہوں۔ جس پر ملعون کہتی ہے یہ اتنا آسان نہیں جیسا کہ کاراجہ حصار میں تھا، کاراجہ حصار میں تم ایک سردار ہو لیکن یہاں تم ایک ریاست کی نمائندگی کرو گے، جو عثمان صاحب کے سامنے بولنے سے خوف کھاتے تھے وہ تمہارے سامنے زبان کھولیں گے، وہ ان کی غیر موجودگی کے بارے میں بات کریں گے، ان میں سے کچھ ہوں گے جو عثمان صاحب کی غیر موجودگی سے پریشان ہوں گے اور کچھ ایسے بھی ہوں گے جو چاہیں گے کہ عثمان صاحب واپس نہ آئے۔ یہ سن کر اورحان کہتا ہے باہر ہمارے بہت سارے دشمن ہیں، کیا دیوان میں بھی ہمارے دشمن موجود ہے؟ ملعون خاتون کہتی ہے تمہیں اس بارے میں پریشان نہیں ہونا چاہیے اورحان۔ اورحان کو تیار کرنے کے بعد ملعون خاتون اسے ایک خنجر اور ایک تلوار دیتی ہے۔ پھر اورحان کہتا ہے ہماری مشق مکمل ہو چکی ہے، اب وہ میرے سامنے آ سکتے ہیں، میرے پاس ان کے تمام سوالوں کے جواب موجود ہے۔ یہ سن کر ملعون خاتون کہتی ہے ماشاءاللہ میرے بیٹے ماشاءاللہ، سرداری تمہیں زیب دیتی ہے، انشاءاللہ تم تخت کے قابل بھی ہو جاؤ گے۔ یہ سن کر اورحان کہتا ہے انشاءاللہ اگر ہم ایک ریاست قائم کریں گے تو یہ ریاست آپ جیسی ماؤں کی شکر گزار ہوگی۔ ملعون خاتون کی ہاتھ کا بوسہ لے کر اورحان وہاں سے روانہ ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب عثمان راستہ بنانے کے لیے مسلسل پتھر ہٹا رہا تھا۔
इसी दौरान उन्हें कुमराल अब्दाल की आवाज़ आती है। ये सुनकर सारे सिपाही खुश हो जाते हैं। उस्मान कहता है, हम यहाँ पर है कुमराल अब्दाल। थोड़ी देर बाद कुमराल अब्दाल अपने साथियों के साथ उनके पास पहुंच जाता है और कहता है, हमारा ये रास्ता बिल्कुल महफूज है। उस्मान कहता है, हमें जल्दी यहाँ से निकलना होगा। ये सुनकर कुमराल अब्दाल और उनके साथी पत्थर हटाने शुरू कर देते हैं। दूसरी जानिब बाला उस्मान साहब और उसके सिपाहियों को जंगल में तलाश कर रही थी और निशानात का तहव्वुक़ कर रही थी। इसी दौरान बाला को खून के निशानात नजर आते हैं। बाला कहती है, यहाँ पर खून के निशानात है सिपाहियों, मोहतात रहना। चलो इस रास्ते चलते हैं। ये कहकर वो वहाँ से रवाना हो जाते हैं और इसी जगह पर इस एपिसोड की एंड हो जाती है। आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। शुक्रिया।